जिंदगी में आगे बढ़ना है ना, तो एक बात मेरी कान खोलकर सुन लो। हर इंसान को अपने सर पर बिठाना बंद करो। अगर आपने इन 7 लोगों को इनकी हद और औकात ना दिखाई, तो ये लोग आपकी इज्जत, सुकून और ख्वाब सब तबाह कर देंगे। हम अक्सर समझते हैं कि हमारी परेशानी की वजह हमारे हालात हैं, लेकिन सच ये है कि हमारी परेशानी की वजह वो गलत लोग होते हैं जिन्हें हमने अपनी जिंदगी में जरूरत से ज्यादा जगह और इज्जत दी होती है। अगर आप वाकई अपनी जिंदगी को आसान, पुरसकून और कामयाब बनाना चाहते हैं, तो आज से इन 7 किस्म के लोगों के गिर्द एक मजबूत दीवार खड़ी कर दें और उन्हें उनकी औकात और हद में रखना सीखें। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अब बात करते हैं उन 7 लोगों की। सबसे पहले वो लोग हैं जो आपके लिए एक कदम चलते हैं, लेकिन बदले में क्या चाहते हैं कि आप पूरी जिंदगी उनके सामने सर झुकाकर रहें। ये वो लोग हैं जो जब भी आपसे बात करेंगे, आपको ये एहसास दिलाएंगे कि अगर मैं ना होता तो तुम कुछ ना होते। मैंने तो तुम्हारे लिए ये किया, मैंने वो किया। ऐसी मदद मदद नहीं होती। ये एक ऐसा कर्ज होती है जिसका सूद वो आपकी खुददारी से बार बार वसूल करते हैं। वो आपको जिंदगी भर अपने एहसान तले दबाकर गुलाम बनाना चाहते हैं। उन्हें उनकी हद में कैसे रखें? इंसान को एहसानमंद होना चाहिए, लेकिन किसी का एहसानमंद होने का मतलब ये नहीं कि आप अपनी इज्जत नफ्स का सौदा कर लें। ऐसे लोगों से मदद लेना ही बंद कर दें, और जब वो अपना एहसान जताएं बिना, तो मुस्कुराकर कह दें शुक्रिया, लेकिन मैं अपनी राह खुद बना सकता हूँ। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 2 की। दूसरे वो लोग जो आपकी कामयाबी पर बज़ाहिर तो आपको गले भी लगाते हैं, मुबारकबाद भी देते हैं, लेकिन उनकी आंखों की ठंडक और चेहरे की मसनूई मुस्कुराहट उनका सच बयान कर देती है। उनके पेट में आपकी खुशी देखकर मरोड़े उठते हैं। वो अंदर ही अंदर करते हैं कि ये आगे कैसे निकल गया, इसके पास ये खुशी क्यों आई। वो आपकी नाकामी के मुंतजिर होते हैं ताकि अंदर ही अंदर जश्न मना सकें। उन्हें अब आपने उनकी हद में कैसे रखना है। ऐसे लोगों के सामने अपने ख्वाबों, अपनी कामयाबी और अपनी खुशियों का ढंढोरा पीटना बिल्कुल बंद कर दें। अपनी खुशियों को नजरे बद से बचाएं। जब आप उनके सामने अपने मंसूबे जाहिर नहीं करेंगे ना, तो वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 की। हमारी महफिलों में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो 4 लोगों के सामने आपकी खामियां, आपके लिबास, आपके लहजे या आपके माजी का मजाक उड़ाते हैं, और जब आपका दिल दुखता है, आपका चेहरा उतरता है, तो वो हंसकर कहते हैं, अरे यार, तुम तो सीरियस ही हो गए, मैं तो बस मजाक ही कर रहा था। सुन ले, ये मजाक नहीं होता। ये उनके अंदर की भड़ास होती है जो वो मजाक के तौर पर बाहर निकालते हैं। वो दूसरों को हंसाने के लिए आपकी इज्जत का तमाशा बनाते हैं। आपने इनको इनकी हद में कैसे रखना है। आइंदा जब कोई ऐसा करे तो हंसने की बजाय बिल्कुल खामोश होकर उनकी आंखों में देखें, उनसे पूछें, क्या ये बात मजाक थी? क्योंकि मुझे हंसी नहीं आई। उनकी इस चाल को इसी वक्त बेनकाब कर दें, ताकि उन्हें समझ आए कि आपकी इज्जत नफ्स उनकी तफरीह का जरिया नहीं है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 4 की। चौथे नंबर पर वो लोग हैं जिनके फोन का रंग सिर्फ तब बचता है जब उन्हें कोई काम होता है। यार, एक हेल्प चाहिए थी, यार तुमसे एक काम था। उनका हर पैगाम, उनका हर राब्ता सिर्फ उनकी गर्ज पर ख़त्म होता है। लेकिन जब आपको उनकी ज़रूरत होती है ना, जब आपका दिल भी भारी होता है और आपको किसी सहारे की ज़रूरत होती है, तो ये अचानक मसरूफ़ हो जाते हैं। उनके पास बहानों की एक लंबी लिस्ट होती है। आपने उन्हें उनकी हद में कैसे रखना है। आपने क्या करना है, हर वक्त दस्तयाब रहना बंद कर दें। जब वो आपको काम के लिए याद करें, तो हर बार उनका काम करना छोड़ दें। उन्हें एहसास दिलाएं कि आप कोई फ्री सर्विस या ऑप्शन नहीं है जिसे वो जब चाहे इस्तेमाल कर कर साइड पर कर दें। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 5 की। ये हमारी जिंदगी के सबसे खतरनाक और जहरीले लोग होते हैं। आपके सामने आपके इतने हमदर्द बनेंगे कि आपको लगेगा कि इनसे बड़ा आपका कोई खैर ख्वाह है ही नहीं। आप उन पर अंधा भरोसा करके अपने दिल के राज उनके सामने खोल देंगे।
لیکن جیسے ہی آپ کی پیٹھ گھومے گی یا آپ وہ جگہ چھوڑ کر جائیں گے، وہی راز آپ کے خلاف ہتھیار بن جائیں گے۔ وہ آپ کی باتوں کا تماشا بنائیں گے، آپ کی کردار کشی کریں گے اور دوسروں کے سامنے آپ کو غلط ثابت کریں گے۔ آپ نے انہیں ان کی حد میں کیسے رکھنا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ایسے سانپوں کو اپنے دل کے قریب مت آنے دیں۔ ان سے صرف اتنی بات کریں جتنی سلام دعا کے لیے ضروری ہو۔ اپنے راز اور اپنی ذاتی باتیں صرف اپنے رب سے شیئر کریں، ایسے منافقوں سے نہیں۔ اب بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 6 کی۔ چھٹے وہ لوگ ہیں جن کے پاس ہر حل کے لیے ایک نیا مسئلہ موجود ہوتا ہے۔ آپ ان کے پاس کوئی نیا جذبہ، کوئی نیا خواب یا کوئی نیا پلان لے کر جائیں گے نا، تو وہ فوراً کہیں گے یہ نہیں ہو سکتا، تم سے نہیں ہوگا۔ زمانے کے حالات دیکھے ہیں، وہ آپ کے اندر کی امید کی شمع کو بجھا دیتے ہیں۔ ان کی اپنی زندگی ناکامیوں سے بھری ہوتی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ آپ بھی کبھی آگے نہ بڑھ سکیں۔ وہ آپ کا اعتماد اور آپ کی مثبت انرجی نچوڑ لیتے ہیں۔ انہیں ان کی حد میں کیسے رکھیں؟ اگر آپ کو عقاب کی طرح اونچی اڑان بھرنی ہے نا، تو ان تتلیوں اور مچھروں کا ساتھ چھوڑنا پڑے گا جو آپ کے پر کاٹنے کی باتیں کرتے ہیں۔ ان سے اپنے خواب چھپائیں اور ان کی منفی باتوں کو ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیں۔ اور اب بات کرتے ہیں پوائنٹ نمبر 7 کی۔ کیا آپ نے کبھی نوٹس کیا ہے کہ انسان کتنی ہی خوشی سے اپنا گھر بنا لے، کوئی پرانی گاڑی خرید لے یا چھوٹی سی نوکری شروع کرے، لیکن جیسے ہی وہ باہر نکلتا ہے کوئی نہ کوئی ایسا شخص ضرور مل جاتا ہے جو اس کی خوشی کا گلا گھونٹ دیتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں روح کا سکون چھیننے والا کہتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کو کبھی اطمینان سے جینے ہی نہیں دیں گے، کیونکہ ان کی نظر میں آپ کا وجود کبھی کافی ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ لوگ جب بھی آپ کے پاس آئیں گے نا، ان کی زبان پر تعریف نہیں بلکہ موازنے کے زہریلے تیر ہوں گے۔ اگر آپ نے پہلی بار چھوٹی گاڑی خریدی ہے اور آپ خوش ہیں، تو یہ آ کر کیا کہیں گے؟ گاڑی تو ٹھیک ہے، لیکن فلانے کے بیٹے کو دیکھو، اس نے تو پہلی ہی باری میں 10 کروڑ کی بڑی گاڑی لے لی، تم ابھی تک اسی پر اٹکے ہو۔ اگر آپ کے بچے اپنے اسکول میں ایک اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں، تو یہ ان کے نمبرز کو دوسروں کے بچوں سے تولیں گے۔ اس کے بچے تو بیرون ملک پڑھ رہے ہیں، تم نے ان پر کیا محنت کی؟ اور سب سے دردناک جملہ جو یہ بہت آسانی سے بول جاتے ہیں، تم آخر زندگی میں کہاں کھڑے ہو، تم نے کیا ہی کیا ہے؟ دیکھو، شروع میں ہم ان کی باتوں کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جانتے کیا ہوتا ہے؟ یہ جملے آہستہ آہستہ دیمک کی طرح ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم رات کو سوتے وقت سوچنے لگتے ہیں کہ شاید میں واقعی ناکام ہوں، شاید میں محنت ہی نہیں کر رہا، شاید میں کسی قابل نہیں ہوں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ انہیں ان کی حد میں کیسے رکھیں؟ خود کو یاد دلائیں کہ آپ کو اس دنیا کی ہر انسان کو خوش کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا۔ اللہ نے آپ کو جیسا بنایا ہے، آپ کامل اور بہترین ہیں۔ ایسے لوگوں کی باتوں کو مسکرا کر سنیں اور آگے بڑھ جائیں۔ لوگوں کو ان کی حدود میں رکھنے کا مطلب ان سے نفرت کرنا یا ان سے جنگ لڑنا نہیں ہے۔ جب آپ اپنی زندگی کے دروازے ہر ایرے گیرے کے لیے کھلے رکھنا بند کر دیتے ہیں، تو آپ کی زندگی میں ایک عجیب سا سکون آ جاتا ہے۔ آپ کا وقت بچتا ہے، آپ کا ذہن صاف ہوتا ہے اور آپ کا دل پرسکون ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، جو انسان خود اپنے وقت اور اپنی عزت کی قدر نہیں کرتا، یہ دنیا بھی کبھی اس کی قدر نہیں کرتی۔ آج ہی اپنی زندگی سے ان 7 زہریلے لوگوں کو ان کی حد میں رکھیں اور ایک نئی پرسکون زندگی کی شروعات کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کومنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔